बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला बिलिसानि कौमिही लियुबय्यिना लहुम व युज़िल्लिल्लाहु मन यशा व यहदी मन यशा व हुवल अज़ीज़ुल हकीम व लक़द अरसलना मूसा बिआयातिना नख़रिज कौमक मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर व ज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर व इज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ अंजाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसुमूनकुम सूअल अज़ाब युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहयीना निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम व इज़ तअज़्ज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। हमने हर रसूल को इसकी कौमी ज़बान ही में भेजा ताकि इनके सामने वजाहत से बयान कर दे। अब अल्लाह जिसे चाहे गुमराह कर दे और जिसे चाहे राह दिखा दे। वो बड़ा ज़बरदस्त हिकमत वाला है। याद रखो, जबकि हमने मूसा को अपनी निशानियां देकर भेजा कि तू अपनी कौम को अंधेरों से रोशनी में निकाल और इन्हें अल्लाह के एहसानात याद दिला। इसमें हर एक सब्र शुक्र करने वालों के लिए निशानियां हैं। और जिस वक्त मूसा ने अपनी कौम से कहा अल्लाह के वो एहसानात याद करो जो इसने तुम पर किए, जबकि इसने तुम्हें फिरौनियों से निजात दी जो तुम्हें बड़े दुख पहुंचाते, तुम्हारे लड़कों को कत्ल करते थे और तुम्हारी लड़कियों को जिंदा छोड़ते। इसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर बहुत बड़ी आजमाइश थी। और जब तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हें आगाह कर दिया कि अगर तुम शुक्रगुजारी करोगे तो बेशक मैं तुम्हें ज्यादा दूंगा और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो यकीनन मेरा अजाब बहुत सख्त है। वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला बिलिसानि कौमिही लियुबय्यिना लहुम फयज़िल्लुल्लाहु मन यशा व यहदी मन यशा व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। हमने हर रसूल को इसकी कौमी ज़बान में ही भेजा ताकि इनके सामने वजाहत से बयान कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जितने भी अंबिया इस दुनिया के अंदर भेजे, तो जिस कौम के अंदर जो नबी मबऊस किया गया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कई एहसानात जो किए हैं अपनी बंदों के ऊपर। एक तो ये कि अल्लाह ताला ने उनकी हिदायत का पूरा सामान नादिल फरमाया, हिदायत की हर बात बयान की, और इनके दरमियान से जो रसूल मबऊस फरमाया वो हमारी तरह इंसान थे। अल्लाह ने वजाहत के साथ बयान फरमाया, इंसान थे तो हमारी जितनी जरूरत और हाजतें हैं वैसी हाजतें उनको भी थी। नींद उनको भी आती थी, भूख उनको भी लगती थी, जरूरियात उनकी थी, दर्द और तकलीफ उनको होता था, मोहब्बत और गुस्सा सारी चीजें थी। अब सारे लवाजमात और हमारी सारी जरूरतों के साथ हमारे दरमियान है और अल्लाह के बताए हुए अहकामात पर अमल कर रहे हैं। अब इसमें पहली चीज हमारे पास कोई जवाब नहीं रह जाता कि हम ऐसे नहीं बन सकते, हम इस तरह नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान बनाया। कोई और मखलूक बेचता, जैसे कुरान में दूसरी जगह अगर हम फरिश्ता बेचते तो ये एतराज भी होता है कि फरिश्तों के पीछे तो खाना भी नहीं है, अदरक लहसुन भी नहीं है। फरिश्तों को तो अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है कि उनके अंदर गुनाह का मादा ही नहीं रखा है, वो सिर्फ फर्मा बरदारी करते हैं। तो इंसान का उसवा कैसे हो सकते हैं वो? दूसरी नेमत अल्लाह ताला ने यहाँ पर जिक्र की कि अल्लाह ताला ने हर नबी को जिस कौम में मबऊस फरमाया उस कौम की जबान में, उस कौम की जबान बोलने वाला मबऊस फरमाया। ये बड़ी अहम चीज है, वरना एक ऐसी जबान में गुफ्तगू की जाए जिसकी हर लफ्जों की वजाहत की जरूरत हो और जिसको सब न जानते हो, तो हकीकत और मुराद तक पहुंचने में बहरहाल वो बात नहीं आएगी जो जबान जानने पर आ जाती है। अल्लाह ताला ने ये एक एहसान किया कि मक्का के दरमियान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मबऊस फरमाया तो वो लोग अरबी जबान बोलने वाले थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अरबी जबान में नादिल फरमाया, इसीलिए कुरान की आयतें जब वो सुनते तो फौरन उसके माना और मफहूम को समझ जाते। कुरान की आयतें फौरन असरअंदाज होती। बड़ा मशहूर वाकया है, उतबा जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू करने के लिए गया तो उतबा की तमाम बातें सुनने के बाद, ये मक्का के मुशरिकीन का सरदार था, तमाम बातें सुनने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम मेरी बात सुनो, और आपने कुरान की तिलावत शुरू कर दी। जब आप कुरान पढ़ना शुरू किए तो उसकी कैफियत बदलना शुरू हुई, और जब आयत अज़ाब और पकड़ पर गए तो अब फौरन कहा रुक जाइए आए मोहम्मद, रुक जाइए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद जब वो अपनी कौम में वापस आया तो अरब के लोग इतने ज़हीन थे कि उसका चेहरा देख करके कहा
ये वो उतबा नहीं है जो गया था, ये तो अलग ही उतबा है जो आ रहा है। और उसके बाद उतबा ने आकर के कहा कि लोगों, मेरी राय और मेरा मशवरा ये है, उसको साहिब राय मानते थे। और अल्लाह के नबी ने भी उतबा के बारे में ग़ज़वा बद्र में कहा था कि अगर इस पूरे लश्कर में, मुशरिकीन मक्का के लश्कर में उतबा मौजूद था, कहा खैर किसी में है तो उस आदमी के अंदर है जिसने सुरखाब के पर, मोर के पर लगाए हुए थे, उसके अंदर खैर। तो उतबा ने आकर के कहा लोगों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला छोड़ दो, इसलिए कि अगर वो गालिब आ गया तो तुम्हारा गलबा होगा अरब के ऊपर, क्योंकि वो तुम्हारे दरमियान में थे, तुम्हारा है। और अगर वो मगलूब हो गया, दूसरे लोगों ने उसका मामला निपटा दिया, तो तुम पर कोई इल्जाम भी नहीं आएगा। इसलिए मेरा ये राय है और मशवरा है कि उसका रास्ता छोड़, वो जो काम करता है उसको करने दो। कहा ये तो कोई राय नहीं। ऐसे वाकयात कदम कदम पर है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब अपनी बहन और बहनोई के यहाँ पहुंचे, वाकया बड़ा मशहूर है, जब मारना शुरू किया तो आखिर में आपने जो जुमला कहा, अच्छा तुम जो पढ़ रही थी वो लाकर मुझको बताओ, तो आपने जब कुरान के वो औराक जिस पर कुरान लिखा हुआ था वो आपके सामने रखे, जैसे जैसे कुरान आपको पढ़ते गए अल्लाह नूर और हिदायत पहुंचाता चला गया। ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं। हजरत तुफैल बिन अम्र दौसी रज़ियल्लाहु तआला, ये बड़े जबरदस्त शायर, अपने कबीले के सरदार और बहुत ही जबरदस्त आदमी थे। ये मक्का आए तो मक्का के लोगों ने कहा देखो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब न जाना, इसलिए कि उनकी बातों में जादू है, जो शख्स सुनता है गिरवीदा हो जाता है, हत्ता के अपने माँ बाप, भाई बहन, आबा वजाद, अपने खानदानी मजहब सबका मुखालिफ हो जाता है, फिर किसी की बात नहीं मानता है। तो बराए मेहरबानी तुम उनकी बात सुनना ही नहीं, ताकि तुम महफूज रहो। तो तुफैल बिन अम्र दौसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, मैं मक्का में जब चलता था तो कान में रूई ठोस कर चलता था कि कोई बात अगर कान में पड़ गई और दिल में लग गई तो मामला बिगड़ जाएगा। एक रोज मैं काबतुल्लाह के करीब से गुजर रहा था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की तिलावत कर रहे थे। मैं सोचने लगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझको जबान दी है, मैं अशआर की तमाम असराफ से वाकिफ हूँ, मुझको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म और शऊर दिया है, देखना चाहिए कि क्या है। मैंने कान से रूई निकाली और आपके करीब होता गया। जैसे जैसे मैं आपके करीब हो गया, आप कुरान की आयतें पढ़ते, मेरे दिल में सवाल उठता और जवाब कुरान की आयत में होता। आपने ईमान कबूल कर लिया। ईमान कबूल करने के बाद तुफैल बिन अम्र दौसी जब अपने कबीले में गए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अल्लाह के रसूल, मुझको दुआ कीजिए अल्लाह से कि अल्लाह कोई निशानी दे देवे ताकि मेरी बात मेरी कौम मान ले। तो इन्हीं का वाकया कि जब ये अपने कबीले में पहुंचे तो इनका चेहरा बिल्कुल रोशन हो गया, एक रोशनी निकल रही थी चेहरे से। तो इन्होंने दुआ की, या अल्लाह इसको तो मेरी कौम मुसला करेगी, इस रोशनी को कहीं और मुंतकिल कर दे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया और वो रोशनी उनकी लाठी में मुंतकिल हो गई। उसके बाद वो गए और उनके कबीले के लोगों ने एक रोज में इस्लाम कबूल किया। तो ये बड़ी अहम चीज है कि वो जमाने में नादिल फरमाया। मैं इससे पहले कई मरतबा बयान किया हूँ, मोरिस बोकाई एक बहुत बड़े डॉक्टर, शाह फैसल जब इनसे इलाज के लिए गए तो इनका तरीका ये था, ये ईसाई थे, तो कुछ ना कुछ ऐसी बात अपने मरीज से कहते कि उसके दिल में शक पैदा हो। तो शाह फैसल के ऑपरेशन से पहले कहा, क्या तुम ये समझते हो कि अल्लाह की किताब है कुरान और बेमिसाल है? कहा इसमें कोई शक नहीं। तो मोरिस बोकाई ने कहा, मैंने भी कुरान पढ़ा है लेकिन मुझको तो ऐसी कोई बात नजर नहीं आई। शाह फैसल ने मुस्कुरा करके जवाब दिया, क्या तुम अरबी जानते हो? मोरिस बोकाई ने कहा नहीं। तो कहा, तुमने तो इंसान की जबान पढ़ी है। बड़ी जिद्दी तबीयत के आदमी थे, 6 महीने में अरबी सीखी, रात दिन एक कर, और उसके बाद कुरान पढ़ा। तो आज उनकी उम्र अभी जल्दी जो रिपोर्ट थी कि 80 से शायद अब है या नहीं। बेहतरीन इस्लाम के दाई और मुबल्लिग, बेहतरीन ये किताब, जो भी इससे रुजू होता है वो उसके करीब आता है और दिल में उतर जाती है। अभी जल्दी पिछले दिनों का वाकया है कि एक राइटर ने कोरोना से पहले इस्लाम के खिलाफ लिखने के लिए कुरान का मुतालिया करना शुरू किया और फिर कुरान और इस्लाम की अजमत पर एक किताब लिखी, इस्लाम कबूल कर लिया।
تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے ہر رسول کو اس کی قومی زبان ہی میں بھیجا تاکہ ان کے سامنے وضاحت سے بیان کر دے، کوئی کیل کال نہ رہے، بالکل وضاحت کے ساتھ۔ اب اللہ جسے چاہے گمراہ کر دے اور جسے چاہے راہ دکھا دے۔ یہ دیکھیے دو چیزیں اور آ گئی، ایک تو یہ کہ اللہ نے اس کو آسان کیا، قومی زبان میں بھیجا، انسان کے اوپر بھیجا۔ اب ہدایت کا جہاں تک معاملہ ہے یہ اللہ کی طرف سے، اللہ ہدایت دیتا ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے اللہ جسے چاہے گمراہ کر دے اور جسے چاہے راہ دکھا دے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتائی، اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی، اللہ مجھ کو ہدایت دے۔ کون؟ ساری دنیا کو ہدایت کا پیغام دینے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ دعا بتائی۔ ہدایت ہر معاملے میں، زندگی کے ہر مرحلے میں، ہر موڑ پر صحیح رہبری اور رہنمائی کرنے والی ذات اللہ رب العالمین کی ہے۔ ورنہ بڑی بڑی کالجوں میں، بڑے بڑے اداروں میں، بڑے بڑے مقامات پر تربیت گاہوں میں رہنے والے ڈگری ہولڈر ہدایت سے محروم۔ ذرا تصور کیجیے، حضرت نوح علیہ السلام کے گھر میں پلنے والا بیٹا ہدایت سے محروم، اللہ ہدایت دینے والا ہے، اس کا بیٹا ہے، کس گھر میں پرورش پا رہا ہے یا نہیں، ہدایت دینے والا ہے۔ اسی لیے اپنی اولاد کے لیے بھی یہی دعا مانگنا چاہیے اور اپنے اہل خانہ کے لیے بھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ حضرت زکریا کہتے ہیں رب هب لی من الصالحین، اے اللہ مجھ کو نیک اور صالح بیٹا دے، حصور و نبی من الصالحین، حصور انتہائی متقی بیٹا حضرت یحییٰ کی شکل میں اللہ رب العالمین نے دیا۔ تو اللہ سے مانگنا چاہیے ہدایت، ہر وقت ہدایت آدمی کو طلب کرنا چاہیے کہ ہر وقت تو اس کی ضرورت ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ قرآن نے ایک دعا بھی بتائی ہے، ربنا هب لنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اے اللہ ہدایت دینے کے بعد ہمارے قلوب کو ٹیڑھا نہ کر، ورنہ دیکھو آپ لوگ بہت سارے لوگ ہیں دین کا کام کرتے ہیں، دین کی خدمت کرتے ہیں اور ہدایت اور صراط مستقیم پر بلاتے ہیں قرآن و حدیث کی طرف، لیکن بعد میں ان کی ڈگر کہیں کی کہیں چلی جاتی ہے۔ اور بہت واضح مثال ہے اس سلسلے میں، بہت واضح مثالیں موجود ہیں۔ جب ان کی شخصیت کے بارے میں لوگ کہتے ہیں تو یہی معاملہ ہوتا ہے کہ یہ دعا بہت لازمی پڑھنا چاہیے آدمی کو، تاکہ ہدایت کے بعد اسی پر جمع رہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ اللہ ایمان پر خاتمہ فرما، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آدمی زندگی بھر دین کا کام کرتا رہتا ہے، موت ایک بالش تو رہ جاتی ہے اور اس پر اس کی تقدیر غالب آ جاتی ہے۔ اسی لیے صحابہ دعا کرتے تھے ہدایت کی، اور اس کے ساتھ ساتھ اے اللہ اگر تقدیر میں بدبخت لکھا ہے تو اس کو نیک بخت کر دے، تو ہی اس کو بدلنے کے والا ہے، ورنہ کوئی نہیں ہے جو اس کے ایک نقطے کو ادھر ادھر۔ تو اللہ رب العالمین وہ بڑا زبردست اور حکمت والا ہے، کسی کو ہدایت دی، بڑا حکیم ہے وہ، کسی کو ہدایت سے محروم رہا کوئی، اللہ رب العالمین کی حکمت ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے بالکل مجبور نہیں رکھا ہے، بلکہ قوت فیصلہ دیا ہے، آیتیں اتاری، انبیاء کو بھیجا، ہدایت کے سارے احکامات تفصیل سے بیان کر دیے، اختیار دے دیا۔ اب وہ اگر اللہ کی طرف رجوع کرے گا تو اللہ کا سچا وعدہ ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم انہیں ضرور راستہ دکھائیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کوشش کی، لاؤ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، راستہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کی طرف بندہ ایک قدم بڑھاتا ہے اللہ 10 قدم، بندہ چل کر جاتا ہے اللہ دوڑ کر۔ تو اللہ کی طرف رجوع ہونا یہ بہت ضروری ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا نُخْرِجُ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُم بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ۔ یاد رکھو، جب ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر بھیجا کہ تو اپنی قوم کو اندھیروں سے روشنی میں نکال اور انہیں اللہ کے احسانات یاد دلا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے فرعون کے پاس جانے کا حکم دیا تو واقعات آگے تفصیل سے آئیں گے، چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک واقعہ ہوا تھا کہ ایک آدمی کا قتل ہو گیا تھا، اور آپ اسی واقعے کے بعد آپ نے مصر چھوڑا تھا۔ جب آپ لوٹنے لگے راستے میں نبوت ملی تو اللہ رب العالمین سے دعا کی
یا اللہ بڑا ظالم فرعون. اللہ رب العالمین نے کہا اننی معکما اسمع و ارا، میں تمہارے ساتھ ہوں. دائی کے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ، مدد اللہ دائی کے ساتھ. پھر حضرت ہارون کے لیے دعا کی. سب سے بہترین چیز اس زمین کی پیٹ پر اپنے بھائی کے لیے اگر کسی نے مانگی تو کس نے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے. نبوت اب تو کوئی مانگ بھی نہیں سکتا، کیونکہ نبوت کے سلسلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ختم ہو گئی. اللہ رب العالمین سے آپ نے دعا کی ہے اللہ سرکش کچھ نشانیاں، تو آپ کو نشانیاں دی گئی. 3 نشانی آپ کو دی گئی، معاف کیجیے گا 2، ید بیضا اور عصائے کلیمی. ید بیضا آپ بغل میں ہاتھ ڈال کر جب نکالتے تھے اتنی تیز روشنی اس سے نکلتی بنا کسی عیب کی، آنکھیں نہیں ٹھہرتی. اور آپ کے پاس جو لاٹھی تھی اس کو جب چھوڑتے تو وہ صاف اللہ کے حکم سے. یہ 2 نشانیاں دی. فرعون کے پاس گئے، انہوں نے نشانی کا مطالبہ کیا، قوم نے بھی نشانی کا مطالبہ کیا نبی ماننے کے لیے. اللہ رب العالمین نے کہا اپنی قوم کو ہم نے موسیٰ کو نشانیاں دے کر. اس میں اور ایک چیز ہے، کس نے نشانیاں دی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. لاٹھی کو اسلحہ کس نے بنایا؟ موسیٰ علیہ السلام نے. اللہ نے. ہم نے جتنے معجزات ہیں سب کی نسبت اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف کی. کرامت تو اس کے بعد کی بھی چیز ہے، اور معجزہ اور کرامت اختیار کی چیز نہیں ہے، اللہ جب چاہے برپا کرے. ورنہ وہی لاٹھی تھی جب جادوگروں کے ساتھ مقابلے کے لیے کھڑے ہوئے، فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَىٰ قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنتَ الْأَعْلَىٰ. لاٹھی جب ان لوگوں نے رسیاں ڈالی حرکت کرنے لگی، حضرت موسیٰ علیہ السلام خوفزدہ ہو گئے. ہاتھ میں وہی لاٹھی تھی، لیکن موسیٰ کلیم جانتے تھے اس کی لاٹھی کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ تو رب کا حکم آئے گا جب، میں تھوڑی کر سکتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَىٰ، خوفزدہ نہ ہو، ڈر مت، تیرے ہاتھ میں جو ڈال دو. انہوں نے لاٹھی ڈالی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اسلحہ بنایا. ہمارے یہاں کسی کے ہاتھ سے کوئی کرامت چھوٹی بھی مسئول ہو گئی تو اس کو خدا بنا لیا لوگ. اللہ کے یہاں با اختیار بنا لیا، اللہ کے اس کا کوئی اختیار نہیں. یہ دیکھیے حضرت مریم کرامت ہے، کرامت غیر نبی سے ہوتی ہے اور معجزہ نبی سے. حضرت مریم محراب میں تھی، حضرت زکریا ملنے کے لیے آئے، ان کے خالو تھے اور ان کی نگہبانی بھی تھی، ذمہ داری بھی تھی. دیکھا محراب میں حضرت زکریا نے بے موسم پھل رکھے. حضرت زکریا نے پوچھا کہ یہ پھل کہاں سے آئے؟ کلما دخل علیہ زکریا المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم ان لک ھذا قالت هو من عند اللہ. دیکھیے عقیدہ سیدھا کرتے چلیے. حضرت مریم نے یہ کہا کہ اللہ کی طرف سے یہ رزق اللہ کی، کوئی موسم نہیں، درختوں میں کوئی پھل نہیں، لیکن ان کے محراب میں کہا اللہ کی طرف. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ بے حساب رزق دینے والا. حضرت زکریا نے کہا جی دیکھیے توحید یہ ہے. حضرت زکریا نے اسی وقت ہاتھ اٹھایا، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء. جب انہوں نے دیکھا کہ بغیر درخت و بغیر موسم کے اللہ پھل دے سکتا ہے، وہ بوڑھا ہو گیا تو کیا ہو، مجھ کو بغیر عمر کے اولاد دے گا. بالکل بوڑھے ہو چکے، ہاتھ اٹھایا فوراً. اللہ کی قدرت کاملہ. مومن کا ایمان بڑھتا ہے کس کی طرف رجوع ہوئے؟ مریم کی طرف، جن کے محراب میں پھل تھے. جیسے ہمارے یہاں کٹورے میں پانی مل گیا اگر لوٹے میں تو لوگ ان کی طرف رجوع ہو گئے. کس کی طرف؟ اللہ کی طرف. اور یہ توحید ہے کہ جب توحید دل میں آتی ہے تو رب پرستی آتی ہے، شخصیت پرستی نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پڑھ گیا. جادوگروں نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مطالبے پر رسیاں ڈالی، حرکت کرنے لگی، اور آپ نے جب اللہ کے حکم پر عصا ڈالا تو وزدہ بنا، اس نے ساری رسیوں کو نگل لیا. جادوگروں نے دیکھا زہر بنا، ڈالا کس نے تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. لیکن موسیٰ زندہ باد کا نعرہ، ان کی بڑائی کا نعرہ نہیں لگا. کہا کیا کہا؟ رب موسیٰ و ہارون، ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے.
शख्सियत परस्ती नहीं, रब परस्ती लाती है तौहीद, कि अल्लाह की जात करने वाली। और शिर्क होता है तो वो शख्सियत परस्ती लाता है, शख्सियत को बूझने लगता है, उसको कुछ समझने लगता है, और इन्हें अल्लाह के एहसानात याद दिला। ये बताने के साथ साथ अल्लाह ने कितना एहसान किया है तुम्हारे ऊपर, वो सब याद दिलाओ। आगे उसका तज़किरा आ रहा है, वहां बयान करेंगे। इसमें से हर एक सब्र, शुक्र करने वाले के लिए निशानियां है। सब्र और शुक्र, ये दो खूबियां ऐसी अगर इंसान के अंदर आ जाए, कामयाब तरीन इंसान यही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा मोमिन का मामला दुनिया के तमाम इंसानों से बिल्कुल अलग है। जब अल्लाह उसे आजमाइश में मुब्तला करता है तो वो सब्र करने वाला साबिर बंदा होता है, और जब अल्लाह उसे इनामात से नवाजता है तो वो शुक्र करने वाला शाकिर बंदा होता है। अल्लाह का शुक्र, हजरत लुकमान का वाकया पढ़िए, इनकी ज़ियानत के मिसालें हमारे आज दी जाती है। अल्लाह ने बेतियाना ज़हीन किया था, बनाया था। ये ज़ियानत अल्लाह ताला ने उनकी खूबी बयान की, वो बहुत शुक्रगुजार बने। आगे बात आ रही है वो शुक्र वाली। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कैसी हुकूमत थी, शुक्रगुजारी, सब बहुत अहम चीज। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस हालत में रहे मुतमईन जिंदगी गुजारना, गिला शिकवा नहीं करना, अपने आप को यह नहीं समझना कि मैं बहुत महरूम ना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस हालत में रखा, गरीब बनाया अल्लाह की, अमीर बनाया अल्लाह की वसीयत, खूब शोहरत दी अल्लाह की नसीहत, पूरी गली भी नहीं पहचानती अल्लाह की नसीहत। अल्लाह ने कामिल बनाया, अल्लाह ताला ने औलाद दिए अल्लाह की नेमत, नहीं दी अल्लाह ने कुरान में कहा है, मैंने किसी को बेटे दिए, किसी को बेटी, किसी को दोनों और किसी को कुछ नहीं। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाह का जिक्र कल्ब के इत्मीनान का बाइस है। इस सारे फैसले अल्लाह रब्बुल आलमीन के। मुतमईन जिंदगी, मैं एक वाकया अक्सर बताता हूँ, सच्चा वाकया, ये तौहीद और सब क्या, शहर का वाकया। 5 लोग बैठे हुए, 4 लोग उसमें करोड़पति, एक उसमें इतना गरीब कि कभी कभी फाका होता था उस वक्त, ऐसा। अब दीनदार कहा, भाई अल्लाह की नेमतों को याद कर। पहले ने बयान किया, मेरे पास कारखाना है, साइजिंग है, प्लाट्स है, मार्केट में एक पैसा भी देना नहीं है, लेना है, बच्चे सब पढ़ लिए, लाखों रुपया कैश की शक्ल में रखा हुआ है। अल्लाह का बेतना रब, बच्चे फरमा बरदार है। अजीब मामला यह कि चारों तकरीबन 5 ऐसे ही थे, हज भी कर लिया, उम्रा भी कर लिया। किसी के कुछ बच्चे थे, उनका नंबर लग चुका था हज का, किसी के यहाँ सब कर चुके थे। चारों ने बयान की और इस पर अल्लाह का शुक्र अदा। 5वें से पूछा, मामला यह था उसका, उसने क्या कहा, ये तौहीद, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत सब्र। अल्लाह ने कहा सब्र और शुक्र। ये सब्र जब आता है, एहसास से कमतरी, डिप्रेशन, ये सब नहीं लाता है। क्या कहता है वो शख्स, मेरे पास भी बहुत बड़ी नेमत अल्लाह है। वो सब अल्लाह की नेमतें गिना रहे, कहा एक बहुत बड़ी नेमत अल्लाह ने मुझे। हाँ क्या जानते थे उसकी हालत वो लोग? कहा सब्र की नेमत। महरूमी जब मेरे सामने होती है, कोई चीज नहीं रहती है अपनी अपनी औलादों के लिए, तो अल्लाह की ये नेमत मेरे सामने अगर खड़ी हो जाती है, मैं बिल्कुल मुतमईन। ये सब सब्बारिन शकूर, अल्लाह ताला ने कहा शकूर, सब्र करने वाले और शुक्र करने वालों के लिए निशानियां हैं। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इज़्कुरू, ये इंशाअल्लाह अगली आयत भी आ रही है, इस पर इंशाअल्लाह थोड़ी सी तफसील से बात होगा। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ जअ्जाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसुमुकुम सूअल अज़ाब। जिस वक्त मूसा ने अपनी कौम से कहा, अल्लाह के वो एहसानात याद करो जो इसने तुम पर किए, जबकि इसने तुम्हें फिरौनियों से निजात दी। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेपनाह एहसान था, इनाम था बनी इस्राइल को। पहले बारे में भी ये बहस तफसील से गुजरी। या बनी इस्राइल इज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। ऐ बनी इस्राइल, अल्लाह की नेमत को याद करो कि उसने तुमको तमाम जहानों पर फजीलत दी। फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, क़ियादत, हिदायत, रहबरी, रहनुमाई, नबुव्वत, अल्लाह ने बनी इस्राइल में पूरा सिलसिला है नबियों। देखिए कितनी नेमत है।
اور اس کے بعد نعمتیں اگر گرائے من سلوا اترا ان پر بے مثال حکومت بنی اسرائیل پورا ایک سلسلہ ہے حضرت سلیمان کتنی نعمتیں اللہ نے ان نعمتوں کو یاد دلایا، لیکن ان لوگوں نے ناشکری کی، اللہ کی نافرمانی کی، انبیاء کا قتل کیا، نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ نے نعمتیں چھین لیا۔ لم یکن مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ ایسا نہیں کہ نعمتیں دینے کے بعد چھین لیں، بندے وہ کام کرتے ہیں کہ نعمتیں چھین جاتی ہیں۔ مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں وہی وقت مدرا ولن تجد سنت اللہ تبدیلا، اللہ کی سنتیں بدلتی نہیں، اللہ نے ایک ضابطہ بنایا ہے ازل سے، وہ قیامت تک چلے گا، اشیاء کا، انسانوں کا، اعمال کا، سب۔ جیسے اللہ رب العالمین نے آگ بنائی، اس کا کام ہے جلانا، ہزاروں سال پہلے بھی یہی کام کرتی تھی، آج بھی وہی کام کرتی ہے۔ پانی کا کام ہے ڈبو دینا، پیاس بجھانا، آگ بجھانا، آج بھی وہی ہے۔ ہزاروں سال پہلے اللہ تعالیٰ نے ظاہر میں موت، پھلوں میں جو چیز ہے ایک ضابطہ ہے ہر چیز کا۔ ہزاروں سال پہلے اگر کوئی شخص سیب کا بیج بوتا تھا تو آم کے درختوں کی توقع کوئی نہیں کرتا تھا، یہ تربوز کی۔ آج اتنی ترقی کے بعد بھی کوئی نہیں کرتا ہے، کوئی کرے گا تو اس کو کہیں گے دن بھی ہوگا، ارے آپ نے آم کا بیج بویا تو اس میں سیب تھوڑی لگے گی، یہ اللہ کا بنایا ہوا ضابطہ ہے چیزوں کے بارے میں۔ ایسے عمل کے بارے میں اللہ کا ایک ضابطہ ہے کہ جو قوم نیکی کرتی ہے اللہ تعالیٰ کے انعامات کی بارش ہوتی ہے، اللہ کی مدد آتی ہے، اور جو نافرمانی کرتی ہے اللہ کا عذاب آتا ہے۔ قوم لوط والا عمل اگر کوئی قوم اپنائے گی، قوم شعیب، قوم صالح، قوم نوح والا عمل، شرک میں مبتلا ہوں گے، مالی طور پہ بےایمانی کریں گے، ظلم کریں گے لوگوں کو پر، تو اللہ کا عذاب نہیں، اللہ کی نعمتیں نہیں آنی ہیں، انعامات نہیں آنا ہے، بلکہ عمل کا بھی ایک ضابطہ ہے جو اللہ نے بنا کر رکھا ہے۔ وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ کی سنت بدلتی نہیں ہے، اس کا رد عمل ویسے ہی، نیک رہیں گے اللہ اس کا صلہ دے گا۔ تو اللہ نے بہت ساری چیزیں فرعونیوں سے نجات دی۔ کون فرعونی؟ کون؟ یہاں ایک چیز کا تذکرہ کیا گیا اور روح کانپ جائے، اگر آدمی اپنے آپ کو وہاں کھڑا کرے تو روح تک کانپ جاتی ہے۔ کون سا؟ جو تمہیں بڑے دکھ پہنچاتے تھے، تمہارے لڑکوں کو قتل کرتے اور تمہاری لڑکیوں کو زندہ چھوڑتے۔ کتنا بڑا دکھ، لڑکوں کو قتل کرتے اور لڑکیوں کو زندہ۔ اولاد نرینہ کی خواہش ہر آدمی کو اللہ نے رکھی، نسل چلتی ہے، سہارا ہوتا ہے بڑھاپے کا، خاندان کا مستقبل ہوتا ہے، باپ کی بہت سارے خوابوں کا تکمیل وہ اولاد میں کرنا چاہیے، بے شمار چیزیں۔ ذرا سوچو، امید سے عورت تھی اور خبر لینے لگتے تھے کہ فلاں فلاں وقت تو ڈیلیوری ہونے والی ہے، ولادت ہوتی تھی اور پہنچ جاتے تھے کارندے بادشاہ، اور لڑکا ہے وہیں صبح کرتے یہ سب میں خون آبنا، اور لڑکی ہے تو چھوڑ دو۔ کیسا اذیتناک مرحلہ ایک ماں اور باپ پر رہتا تھا۔ اولاد کی امید جاگی اور خوف کی زندگی شروع کہ اگر لڑکا ہوا تو سوچیے، اللہ تعالیٰ نے کہا تمہارے رب نے اور تمہاری لڑکیوں کو زندہ چھوڑتے تھے، اس میں تمہارے رب کی طرف سے تم پر بہت بڑی آزمائش، بہت بڑا امتحان اللہ کی طرف سے۔ اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتوں کو یاد دیا کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے فرعون کو کیسے عذاب میں مبتلا کیا اور کیسے غرقاب کیا۔ اگر آپ غور کریں، ہلکا سا تصور کریں، بنی اسرائیل ایک سرکش اور بزدل قوم، انتہائی سرکش کتنی، اللہ کا کلام سنا تو کہتے ہیں جب دیکھ لیں گے، جب سب مر گئے، ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، بعد موت کے اللہ نے تم کو زندگی دی تاکہ تم شکر گزاری کرو۔ من نسلو اتر رہا ہے اور تور کی دال اور ساگ مانگ رہے، اتنے نافرمان۔ معجزہ دیکھا کہ اللہ نے دریا میں راستہ بنایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام میدان طے میں روک کر کے اللہ سے، اللہ کے جناب میں گئے
वापस आए तो बुत बनाकर पूजा शुरू कर, बड़ी चंदर। अब उस दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं सामने ये अमालिक जो है, जाओ इनसे मुकाबला करो, अल्लाह ताला फतेह की नबी सुनाता है। कहा कि जबन तबरब का मुकातिला ना हो ना कायदुल मूसा और उसका रब जाकर लड़े, जब फतेह हो जाएगी हमको बता दे। कितनी सरकश कौम थी। कुरान ने कहा समय ना आवाज़ ना सुना और मखालफत किया। ऐसे अब कैसे किया अल्लाह ने, बहुत इख्तिसार से बता रहा हूं। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को अगर अल्लाह कहता फिरौन का मुकाबला करो, तो मुकाबले के तो बिल्कुल हौसला ही नहीं था, न कुछ था इनके पास। लेकिन अल्लाह ने देखिए क्या किया, ये निकले। फिरौन का खबर हुई, वो पीछे निकला। फिरौन समझ रहा था मारने निकला, लेकिन अल्लाह जानता है मरने निकला। अगर ये नहीं निकलते तो फिरौन भी नहीं निकलता, दरिया तक नहीं आता। उसके लश्कर को तो लाना था ना। वो मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, मकर किया काफिरों ने, तदबीर की अल्लाह ने, अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला है। अब जब ये दरिया के किनारे पहुंचे, बहुत सारे असबाब है, पीछे फिरौन का लश्कर, कहा ये कहाँ आ गया। अब तो यकीनी मौत, बड़ी अज़ियतनाक, निकलने की सजा अलग बढ़ जाएगी। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह पर तवक्कुल, इन्नमा या रब्बी सयाहदीन, मेरा रब रास्ता दिखाएगा, रास्ता खोलेगा, कभी बस तो हौसला मत होगा। वो अल्लाह जिसने हजरत यूनुस को मछली के पेट में, समुंदर की तारीकी में उसकी तड़प और उसकी दुआ सुनी और निजात दी, वो जिसने मूसा के आगे भी रास्ता बनता, पीछे भी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, पीछे फिरौन का लश्कर, आगे ठाडे मारता हुआ दिया, अल्लाह ने वहां रास्ता दिया। सब तरफ बंद हो तो भी हौसला ना हारना। क्या हुआ उसके बाद, जब ये लोग रास्ता पार कर गए, तो रास्ता पार कर लिया, फिरौन ने कहा अपने लश्कर के लोगों को चलो, ये भी दाखिल हो गए। बीच दरिया में जब पहुंचे, अल्लाह ने पानी को हुक्म दिया मिल जा। जब पानी मिल गया, फिरौन और उसके लश्करी तड़पना शुरू की। इसमें वो सब कातिल थे जो बच्चों को कत्ल करते थे, सब। जरा सा सोचिए कैसे तड़प कर जिंदगी की भीख मांग रहे हैं, उनसे जिनको बहुत तड़पाया, बहुत तड़पाया। उनको कितनी बड़ी तसल्ली हो रही होगी जब वो डूब रहे होंगे कि हमारा कातिल अंजाम को पहुंच रहा है। यही थे जो हमारे जिगर के टुकड़ों को कत्ल किया करते। जुमला देखिए कुरान का, वो कहता है फिरौन मैं बनु इस्राइल के रब पर ईमान लाए, जुमला है कुरान में। अल्लाह ताला कहता है फल्यौम नुनज्जीका बिबदनिका लितकूना लिमन खल्फका आया, हरगिज़ नहीं, आज तुझको नहीं तेरी लाश को निजात देकर लोगों के लिए दी गई इबरत। कितना बड़ा एहसान अल्लाह का कि उनको गरकाब अल्लाह ताला ऐसे भी खत्म कर सकता था, लेकिन इनकी तसल्ली का सामान भी उसमें मौजूद था। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है तुम्हारे लिए बहुत बड़ी आजमाइश थी वो, जिससे अल्लाह ताला ने तुमको निकाला। इंशाअल्लाह जो अगली बातें हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ आइंदा दर्स में। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हमें हिदायत दे, हिदायत देने के बाद हमारे क़ुलूब को उस पर जमा दे, जुल्मात से नूर की तरफ ले जाने वाली किताब, ले जाने वाली तालीमात अपनी जिंदगी में नाफिज करने की तौफीक दे रब्बुल आलमीन। सब्र करने वाला और शुक्र करने वाला बंदा बना रब्बुल आलमीन। इलाहुल आलमीन हमारा खात्मा ईमान पर फरमा, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका।